बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, 22 रजब का दिन यानी हमारे मुआशरे में कूडों की फातिहा दिलाने का दिन कहा जाता है। माह रजब बेशुमार रहमतों और बरकतों से मालामाल करने वाला महीना है। जब भी माह रजब का चांद नजर आता है तो हमारे मन में एक ख्याल जरूर आता है कि कूडों की नियाज कब दिलाई जाए। याद रखिए, कूडों की फातिहा खानी हजरत इमाम जाफर सादिक रदी अल्लाह ताला अन्हु को ईसाल सवाब करने के लिए दी जाती है। वैसे तो पूरे साल में आप हजरत इमाम जाफर सादिक की नियाज यानी फातिहा कर सकते हैं, लेकिन हजरत इमाम जाफर सादिक का विसाल 15 रजब को हुआ था, इसलिए मुनासिब हो तो 15 रजब को कूडों की फातिहा दिलवाई जाए। और अगर 22 रजब को भी कूडों की फातिहा दिलाई जाए तो भी कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि 15 रजब आपकी विसाल की तारीख है तो 22 रजब को आपको गौसियत कुबरा अता किया गया। तो हजरत इमाम जाफर सादिक ने अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए सुबह में न्याज बनवाई, जो दूध और चावल मिलाकर बनाई गई थी, जिसे हम लोग खीर कहते हैं। तो आप लोग हजरत इमाम जाफर सादिक रदी अल्लाह ताला अन्हु की न्याज दोनों तारीखों में कर सकते हैं। और जहां तक नजरो न्याज का मसला है, आप किसी भी तारीख में कर सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। ये वजाहत मुझे इसलिए करनी पड़ी क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि 22 रजब को ही कूडों की फातिहा दिलाई जाए, तो कोई कहता है कि 15 रजब में ही देनी चाहिए। हालांकि ये दोनों तारीखों में कूडों की फातिहा दी जा सकती है। यहाँ तक कि अगर कोई दोनों दिन किसी वजह से न्याज नहीं कर पाते तो फिर पूरे महीने में किसी भी दिन फातिहा खानी दे सकते हैं, फातिहा खानी को कर सकते हैं। तो जो भाई बहन ने हमें रिक्वेस्ट की थी कि आप कूडों की फातिहा खानी का तरीका पेश करें ताकि हम भी हजरत इमाम जाफर सादिक रदी अल्लाह ताला अन्हु को ईसाल सवाब कर सकें, तो जो भाई बहन अपने घरों में करने वाले हैं कमेंट बॉक्स में अपना नाम या आमीन टाइप जरूर कर दें। इंशाअल्लाह आप सबके लिए खुसूसी दुआ की जाएगी। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो कूडों की फातिहा खानी का सही और मुकम्मल तरीका क्या है और इसमें खाने की क्या क्या चीज़ रख सकते हैं और इसमें क्या क्या पड़ा जाता है, वो तमाम चीज़ें देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो आप अच्छी तरह वुज़ू बना लें और फिर दस्तरखान बिछा लें और उस पर हजरत इमाम जाफर सादिक रदी अल्लाह ताला अन्हु को ईसाल सवाब के लिए आपने जो खाना पकाया है वो तमाम चीज़ें दस्तरखान पर सजा लें। अब यहाँ पर एक आम मसला है कि क्या फातिहा खानी के लिए मिट्टी का बर्तन ही लेना ज़रूरी है, तो इसका जवाब है कि नहीं, ज़रूरी नहीं है। मिट्टी के बर्तन या मिट्टी के कूडों में ही खाने की चीज़ों को सजाया जाए। आप घर के किसी भी बर्तन में चीज़ों को रख सकते हैं। बेशक अल्लाह तबारक व तआला नियतों को देखता है। अगरबत्ती या लोबान वगैरह भी खुशबू के लिए जला सकते हैं, लेकिन खाने की चीज़ों से दूर रखा जाए। अब दस्तरखान पर तबर्रुक सजाने के बाद आप इस तरह से हजरत इमाम जाफर सादिक को ईसाल सवाब करें। तो कूडों की फातिहा खानी का मुकम्मल तरीका ये है। तो सबसे पहले आप लोग 3 मरतबा नमाज वाला दरूद इब्राहिमी पढ़ लें, या अगर किसी को ये दरूद पाक ज़बानी याद नहीं है तो किसी भी पंसूरे में देख कर भी पढ़ सकते हैं। उसके बाद कुरान पाक की सूरह काफिरून को सिर्फ 1 मरतबा बिस्मिल्लाह शरीफ के साथ पढ़ लें। उसके बाद 3 मरतबा सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाह शरीफ को भी बिस्मिल्लाह शरीफ के साथ पढ़ लें। उसके बाद सिर्फ 1 मरतबा सूरह फलक को बिस्मिल्लाह शरीफ के साथ पढ़ें और उसके बाद सूरह नास को भी 1 मरतबा बिस्मिल्लाह शरीफ के साथ पढ़ें और फिर 1 मरतबा सूरह फातिहा यानी अलहम्दु शरीफ को भी बिस्मिल्लाह शरीफ के साथ पढ़ लें। उसके बाद बिस्मिल्लाह शरीफ के साथ अलिफ लाम मीम दालिकल किताबु ला रैब फीह से लेकर उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून पढ़ें। उसके बाद बिस्मिल्लाह शरीफ के साथ ये आयत खमसा जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं उसको 1 मरतबा पढ़ लें और फिर 1 मरतबा दरूद पाक पढ़ लें। और अगर आपके साथ जो भी हाजरीन फातिहा में हाजिर हैं वो लोग भी 1 मरतबा दरूद पाक पढ़ लें और फिर आखिर में ये भी पढ़ लेना है, सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो इस तरह आपकी ये फातिहा खानी हो चुकी है। अब ईसाल सवाब कैसे करना है इसका तरीका देख लेते हैं और फिर अपने हाथों को उठा कर के अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ मांगनी है कुछ इस तरीके से कि या अल्लाह, जो कुछ भी मैंने पढ़ा है, कुरान मुक़द्दस की तिलावत की है, इसके पढ़ने में जो भी खामियाँ गलतियाँ हुई हों अपनी रहमत से माफ़ फरमा और इस फातिहा को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। इसका सवाब सबसे पहले प्यारे आका हुजूर ताजदार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करते हैं, कबूल फरमा।
اور تمام صحابہ صحابیات تابعین تابعیات خلفائے راشدین ائمہ مجتہدین رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی بارگاہ پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ 1,24,000 یا کم و بیش 2,24,000 انبیاء کرام دنیا دار فانی میں تشریف لائے ہیں، ان سبوں کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ اے مالک مولا، اس کا ثواب حضرت امام حسین، حضرت علی اصغر، حضرت علی اکبر اور بالخصوص 72 شہدائے کربلا کی بارگاہ پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ بالخصوص حاصل خاص طریقے سے اس کا ثواب حضرت امام جعفر صادق کی بارگاہ پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ حضور غوث اعظم، حضور مدار پاک، حضور خواجہ غریب نواز کی بارگاہ پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ جن جن اولیاء کرام کے نام آپ کی زبان پر آتے جائیں، آپ ان تمام کی بارگاہ میں اس کا ثواب پیش کرتے چلے جائیں، اور پھر آخر میں آپ امت مسلمہ کے لیے بھی دعا کریں۔ آپ کے جو لوگ آپ کے گھر سے رخصت ہو گئے ہیں، یعنی اس دنیا کو چھوڑ کر کے چلے گئے ہیں، ان تمام لوگوں کے حق میں بھی دعا کریں، کچھ اس طریقے سے کہ یا اللہ میرے گھر سے جتنے بھی لوگ تیری بارگاہ کی طرف لوٹ چکے ہیں تو ان سب کی بخشش و مغفرت فرما۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقے میں مالک مولا ان کی تمام خطاؤں کو درگزر فرما، اور ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، اور پھر آخر میں امت مسلمہ اور بالخصوص حاصل خاص طریقے سے فلسطین کے مسلمانوں کے لیے دعا ضرور کریں کہ اللہ پاک فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، آمین اللہم آمین۔ پھر اس کے بعد میں آپ نے برحمتک یا ارحم الراحمین کہتے ہوئے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیر لینا ہے۔ تو یہ ہوا 22 رجب کے کنڈوں کی فاتحہ کا مکمل طریقہ۔ اس کے بعد آپ اور آپ کے گھر والے اور تمام حاضرین تبرک کو مل کر کھا سکتے ہیں اور اس کو مومنوں میں تقسیم بھی کر سکتے ہیں، تو اللہ بے شک ہمارے گھروں میں اپنی رحمتوں کی بارش عطا فرمائے گا۔ ابھی فاتحہ خوانی کے تعلق سے ہمارے معاشرے میں کچھ غلط فہمیاں دکھائی دے رہی ہیں، اس کی وضاحت بھی کر لیتے ہیں۔ تو سب سے پہلے یہ کہ فاتحہ صرف کھیر اور پوری پر ہی دلائی جا سکتی ہے، تو اس کا جواب ہے جی نہیں، کیونکہ یہ فاتحہ کوئی بھی حلال کھانے کی چیز پر دلائی جا سکتی ہے، ضروری نہیں ہے کہ صرف کھیر اور پوری ہی بنائی جائے۔ دوسری بات یہ کہ یہ فاتحہ صرف صبح کے وقت ہی دلائی جائے تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، نیاز کا کھانا دن رات شام یا دوپہر کسی بھی وقت پکایا اور کھلایا جا سکتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ صرف صبح اور دن کا وقت ہی ہونا چاہیے۔ اب تیسری بات یہ ہے کہ کیا یہ فاتحہ کا کھانا ایک ہی کمرے میں کھلایا جائے، دوسرے کمرے یا گھر سے باہر نہیں لے جا سکتے؟ تو یہ سب خیال بیہودہ اور سراسر غلط ہیں۔ چوتھی بات یہ ہے کہ اگر یہ فاتحہ 1 سال کی گئی تو پھر کیا ہر سال کرنا ضروری ہے؟ تو یہ بھی بالکل غلط ہے۔ اگر اللہ نے حیثیت دی ہے تو ہر سال بزرگان دین کی فاتحہ کر سکتے ہیں، اگر کسی سال کسی جائز وجہ سے نہیں کر پائے تو حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ ناراض ہو جائیں گے اور ہمارے گھر پر مصیبتیں آ جائیں گی۔ ایسا سوچنا سراسر غلط اور بیہودہ خیال ہے۔ اگر کسی مسلمان نے زندگی میں کبھی بھی کنڈوں کی فاتحہ نہیں دلائی تب بھی کوئی حرج نہیں، لیکن ایصال ثواب کریں گے تو یہ ثواب کا کام ہے۔ اگر آپ کے پاس آپ کے گھر کا پکا ہوا کھانا ہو، حلوہ ہو یا پھر 1 گلاس پانی ہی کیوں نہ ہو، اس پر بھی فاتحہ دلائی جا سکتی ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ جس گھر میں پہلے سے یہ فاتحہ ہوتی آئی ہے اسی کے گھر کی فاتحہ ہونی چاہیے، یہ بالکل غلط ہے۔ تو بے شک یہ سارے غیر ضروری رسم و رواج جو ہمارے معاشرے میں قائم ہو گئے ہیں، ان سب کا اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ہمیں ایسی غلط رسموں کو ختم کر دینا چاہیے۔ تو اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو نبی اور نبی کے صحابہ کے صدقے دین کی سمجھ عطا فرمائے، آمین اللہم آمین۔ آپ لوگ بھی کمنٹ باکس میں آمین ٹائپ کرنا نہ بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔